बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनें, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगी, अपने घरों में खुश होंगी, आबाद होंगी, अपने शौहरों के साथ हंसती मुस्कुराती होंगी और एक अच्छी लाइफ गुजार रही होंगी। जो मेरी बहनें ये मेरी वीडियो सुन रही हैं, अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुश रखे, आबाद रखे। जो बीमार हैं अल्लाह पाक उन्हें शिफाए कामिला अता फरमाए। जो बेघर हैं अल्लाह पाक उन्हें अपने घर अता फरमाए। और जो मेरी बहनें फाइनेंशियली तौर पर परेशान हैं, अल्लाह पाक उनकी गैब से मदद फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप सब दुआओं का कहते रहते हैं, मेरे ज़िम्मे बहुत सारी दुआएं लगाई हुई होती हैं मेरी बहनों ने। मैं सबके लिए दुआ करती हूँ और ख़ुसूसी दुआ की लिस्ट में आप सबका नाम शामिल कर लिया गया है। आप कमेंट में फिर भी अपना नाम बता दिया करें, जिसने भी दुआओं में शामिल होना हो, और जिसको जो वजीफ़ा चाहिए हो आप वो भी बता दिया करें, आपको वजीफ़ा भी बता दिया जाएगा। नमाज की पाबंदी किया करें, कुरान मजीद पढ़ा करें। दिल का सुकून बेशक अल्लाह ताला की इबादत में ही है, और आपको बिल्कुल सुकून मिलेगा जब आप अल्लाह के काम करेंगी। तो मेरी बहनें आप मुझे कहती रहती हैं, कमेंट्स बहुत सारे आते हैं कि बहुत ज़्यादा परेशान हैं, शौहर ख्याल नहीं रखता है, शौहर हमारे साथ ठीक से बात नहीं करता है। एक मेरी बहन कह रही थी कि बिल्कुल बात तलाक तक आ गई है, हर वक्त धमकियाँ होती हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो मैं परेशान हूँ। तो वो मेरी बहन अगर मुझे सुन रही हैं तो इसका एक ही हल है कि आप या अल्लाह या वदूदों का विर्द किया करें। आपको इस तरह मुश्किल से निकाला जाएगा कि आपको समझ ही नहीं आएगी कि आपके साथ हुआ क्या है। ऐसे लगेगा कि आप किसी पहाड़ की चोटी पे बैठी हैं और नीचे बहुत फसादात हो रहे हैं, लेकिन आप उनसे महफूज हैं और लुत्फ़ अंदोज़ हो रही हैं। आपको पढ़ने में इतना लुत्फ़ आएगा कि आपकी सोच है, आपको इतना लुत्फ़ आएगा कि हर वक्त आपकी ज़ुबान पे ये जारी रहेगा। आप आज से ही ये पढ़ना शुरू कर दें। मेरी बहनें मुझे ज़िम्मे लगाती रहती हैं दुआओं का, और फिर अब कमेंट्स में ऐसे-ऐसे कमेंट्स आए हुए होते हैं कि दिल बहुत अफ़सरदा हो जाता है। एक मेरी बहन ने कहा है कि उनके शौहर उन्हें खर्चा नहीं देते हैं, उनके साथ ठीक नहीं है, वो बाहर इन्वॉल्व हैं किसी के साथ। तो उनके लिए भी मैं यही कहूँगी कि आप नमाज की पाबंदी रखें। मगरिब की नमाज के बाद आप कसरत के साथ दरूद शरीफ पढ़ा करें, उसके बाद आप सूरह यासीन को पढ़ना अपना मामूल बना लें। यकीन करें जब ये आपके अमल में आ जाएगी और आप 40 रोज़ तक मुसलसल इस तरह पढ़ती रहेंगी, तो फिर आपको किसी किस्म का कोई खौफ नहीं होगा। आप जो चाहेंगी वही आपको हासिल होगा। आपको शौहर की मोहब्बत भी हासिल हो जाएगी। अगर आपकी औलाद नहीं है तो अल्लाह पाक आपको औलाद से भी नवाज़ेगा, ज़हनी और क़ल्बी सुकून भी अता फ़रमाएगा। और जो मेरी बहनें औलाद के लिए मेरे ज़िम्मे दुआएँ लगाती रहती हैं और वजीफ़ा क्या कहती हैं, वो भी यही वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह आपको औलाद अता हो जाएगी। मर्ज़ी तो अल्लाह ताला की चलनी है, लेकिन आपको जो कोशिश करनी चाहिए वो तो अपनी तरफ से करनी है ना, अल्लाह ताला से मांगना तो है ना, किसी न किसी वसीले से अल्लाह ताला से मांगना है, और बेशक वो अता करने वाला है। आप बस ये वजीफ़ा आज से ही करना शुरू कर दें। और जो मेरी बहनें कहती हैं कि उनके शौहर बहुत गुस्सीले हैं, कमेंट्स में बहुत ज़्यादा एक बहन ने बताया कि उनके शौहर बहुत गुस्सा करते हैं और वो बाहर भी इन्वॉल्व हैं। तो वो सुम्मुन बुकमुन उम्युन फ़हम ला यरजिऊन का आज से ही विर्द करना शुरू कर दें। आपके तमाम मसलों का हल वही है। यकीन करें दिलों का सुकून तो बिल्कुल ज़िक्र इलाही में है। आप जितना अल्लाह ताला का ज़िक्र करेंगी, आपको सवाब भी मिलेगा और आपको सुकून भी मिलेगा और आपका फ़ायदा भी होगा। आप जिस मकसद के लिए पढ़ रही हैं,
آپ نے اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے تاکہ آپ کا وہ مقصد جو ہے وہ ضائع نہ جائے۔ آپ کا جو مقصد ہے آپ اس کو ذہن میں رکھ کر آج سے ہی پڑھنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ اس کا ختم کرتے ہی آپ کو اس کا ایسا رزلٹ ملے گا کہ آپ کی سوچ ہے، آپ حیران ہو جائیں گی۔ وہ جب عطا کرنے پہ آتا ہے تو ایسے عطا کرتا ہے کہ انسان کی جھولی تنگ پڑ جاتی ہے۔ وہ اتنا عطا کر دیتا ہے، بس اس کو پکار کے دیکھو، اس سے مانگ کر دیکھو۔ یہ تو ذکر ایسا ہے کہ اس سے ویسے بھی دل کو سکون آ جاتا ہے اور صبر بھی آ جاتا ہے اور وہ بھی عطا ہو جاتا ہے جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ آپ آج سے ہی یہ وظیفہ کرنا شروع کر دیں، انشاءاللہ آپ کا شوہر جو ہے وہ آپ کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا اور آپ کو بہت زیادہ چاہنے بھی لگے گا، خیال بھی رکھے گا۔ اور جو وظیفہ میں آج بتانے والی ہوں اس سے آپ نے کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے اور اس صورت کو اپنی ایسے سمجھیں کہ ہر وقت پڑھیں، جب بھی آپ کو وقت ملے آپ اس کو پڑھتے رہا کریں۔ اس کو آپ نے پڑھنا چھوڑنا نہیں ہے، ہر وقت پڑھنا ہے۔ جب بھی آپ کو وقت ملے، نماز کے بعد وقت ملے یا ویسے ہو تو آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور پڑھتے ہی رہنا ہے۔ یہ پڑھنے میں جتنا آپ کا فائدہ ہے آپ کی سوچ ہے۔ آپ کو جب اس کا رزلٹ ملے گا نا تو آپ کہیں گی کاش میں نے پہلے پڑھ لیا ہوتا یا کاش یہ ویڈیو میرے تک پہلے پہنچ گئی ہوتی۔ اگر آپ تک یہ ویڈیو آج پہنچ گئی ہے تو آپ آج سے ہی پڑھنا شروع کر دیں۔ آپ کے شوہر سے ریلیٹڈ جو بھی مسائل ہیں وہ سب چٹکی میں حل ہو جائیں گے۔ بس آپ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ کر دیکھیں۔ جن بہنوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلدی سے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کر دیں اور کمنٹ میں اپنا نام ٹائپ کریں۔ خصوصی دعا میں شامل ہونے کے لیے وظیفے کے لیے بھی اپنا نام ٹائپ کریں، وظیفہ بھی آپ کو بتا دیا جائے گا، خصوصی دعا میں بھی آپ کا نام شامل کر لیا جائے گا۔ بس آپ نے یہ وظیفہ آج سے ہی کرنا شروع کرنا ہے اور پھر مجھے بتانا ہے کہ کس نے یہ شروع کر دیا ہے پڑھنا۔ انشاءاللہ 40 روز تک پڑھتے ہی آپ کا مقصد جو ہے وہ آپ کو حاصل ہو جائے گا اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا کرے گا کہ جس کی آپ کو تمنا ہے۔ آپ نے کثرت کے ساتھ سورہ قریش کو پڑھنا ہے، سورہ قریش کو پڑھتے رہنا ہے اور کثرت کے ساتھ پڑھنے کے بعد 40 روز کے بعد آپ نے صدقہ کرنا ہے اور صدقہ جو کا کرنا ہے۔ ایک مٹھی جو لے لیں یا ایک مٹھی گندم کی لے لیں، وہ صدقہ کرنی ہے کسی بھی طریقے سے، چاہے وہ پرندوں کو ڈال دیں یا چاہے وہ کسی کو دے دیں۔ آپ نے لازمی وہ صدقہ دینا ہے، صدقہ ویسے بھی دیا کریں۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، دلوں کو سکون دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ آپ نے صدقہ دینا ہے اور پھر انشاءاللہ آپ کے یہ عمل کرنے سے آپ کے شوہر کا دل بدل جائے گا، وہ آپ کے ساتھ بالکل ٹھیک ہو جائے گا اور ہر وقت جیسے آپ چاہتی ہیں وہ آپ کے لیے ویسا ہوگا۔ لیکن نماز کی پابندی کریں، قرآن مجید کی پابندی کریں پڑھنے کی۔ جو لوگ یہ کرتے ہیں انہیں سب حاصل ہو جاتا ہے اور دلوں کا سکون بے شک عبادت میں ہے، ذکر الہی میں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے اور میرے حق میں بھی دعا کیا کریں، میں آپ کے حق میں دعا کر رہی ہوں تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے۔ آمین لازمی ٹائپ کیا کریں اور اپنے مسائل بھی بتاتی رہا کریں، شیئر کیا کریں تاکہ آپ کو اس کا حل بتا دیا جائے۔ ملتے ہیں اس سے اگلے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔